बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की रात बहुत ज्यादा पुरस्कार थी। न जाने क्यों मेरा दिल किसी अनहोनी के डर से कांप रहा था। यूं तो मैं बहुत ज्यादा बहादुर थी, कोई चीज मुझे डरा न पाती थी। मेरी बहादुरी की दलील के लिए ये बात कम थी कि हर रात मेरी ड्यूटी एक अस्पताल में मुर्दा खाने के बाहर लगती। आज भी मामूल के मुताबिक मैं अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रही थी जब एक सीनियर डॉक्टर एक लाश को मुर्दा खाने की जानिब ले जा रहे थे। मैं इस लाश को देख रही थी। डॉक्टर के जाने के बाद मैं मुर्दा खाने में चली गई। मैंने नई आने वाली लाश के ऊपर से सफेद चादर हटाकर देखा तो एक औरत की लाश थी। मैंने नब्ज टटोल कर देखा तो वो बंद थी। मैं हर रोज 20 लाशों देखती थी, मगर मैं हर जज्बे से आरी हो चुकी थी। जाहिर सी बात है, अब तो हर रोज लाश देखना मेरा मामूल की बात थी। मगर न जाने मेरा दिल इस औरत को देखकर क्यों दुख गया था। शायद इसके लिए कि वो एक लावारिस लाश थी। वो भी था। मुझे इस औरत के चेहरे को देखकर लगा था कि शायद वो बहुत मजलूम सी थी। मैं मुर्दा खाने से बाहर आकर अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने लगी। कुछ ही देर गुजरी होगी जब एक खुश लिबास सा लड़का अस्पताल में दाखिल हुआ। वो मेरे पास आकर बोला, अलीशा कहाँ है? अलीशा इस औरत का नाम था जिसकी लाश कुछ देर कबल मुर्दा खाने में लाई गई थी। मैंने कहा, डॉक्टर्स इसको बचा नहीं सके। मेरी बात सुनकर वो लड़का ज़ारो कतार रोने लगा। मार दिया मेरी अलिशबा को इन लोगों ने, मार दिया। वो रोते हुए बार बार एक ही जुमला दोहरा रहा था। मैंने पूछा, किन लोगों ने? वो लड़का बोला, अलिशबा मेरी बीवी थी, हम दोनों ने घर से भागकर शादी की। इसके वालिदैन बहुत बड़े जागीरदार थे, इन लोगों को ये रिश्ता मंजूर न था। वो मेरी बीवी को बहाने से ले गए और इसको जहर देकर मार दिया। मैं हैरतज़दा से इस मर्द को देख रही थी, इसकी आंखों से आंसू उसकी सदाकत की गवाही थे। मेरा दिल पसीज गया। वो लड़का मेरे कदमों में गिर गया और बोला, इसके वालिदैन तो इसको लावारिस लाश समझकर छोड़ गए, लेकिन मैं इसको यूं छोड़कर नहीं जाऊंगा। इसकी तदफीन मैं खुद कराऊंगा। अब मुझे ये लाश ले जाने दें। मैं शशो पंज में थी, लेकिन मेरा दिल कह रहा था, जब शौहर मौजूद है तो फिर क्यों मैं इस औरत को लावारिसों की तरह दफन होने दूं। मैंने इस लड़की को तसल्ली दी और खुद डॉक्टर के कमरे में चली गई। मैंने डॉक्टर साहब को सारा माजरा बताया तो वो बोले, हाँ ठीक है, ले जाओ वो लाश। हमने एक लावारिस लाश रखकर क्या करना है। फिर वो मेरे साथ बाहर आए और इस लड़के के साथ बात की। अस्पताल के अमले को बाखबर किए बगैर ही उन्होंने ये काम बहुत राजदारी से किया था। लड़के के जाने के बाद डॉक्टर साहब मेरे कान में बोले, अपनी जबान बंद रखना, इस राज को राज ही रहने देना। जितने पैसे मांगो दूंगा, लेकिन मैं नहीं चाहता कि इस नेकी के बदले मेरा अस्पताल या मेरी जॉब खतरे में पड़े। मुझे बड़ी हैरत हुई थी। एक तरफ पैसों की जरूरत थी तो दूसरी तरफ जवान जहान औरत। पैसों पर मेरा जमीर ना माना तो मैं बोली, डॉक्टर साहब, अगर मैंने पैसे ले लिए तो इस नेकी का अजर जाया हो जाएगा। इस औरत का राज राज ही रहेगा। डॉक्टर साहब मुस्कुराकर अपने कमरे में वापस चले गए थे। इस वाक़े के बाद सब कुछ मामूल के मुताबिक चलता रहा। मेरा दिल भी अपनी नेकी का सोचकर काफी मुतमईन था, मगर एक दिन गुजर जाने के बाद ना जाने मेरा दिल क्यों घबराने लगा था। रह रहकर अलिशबा का वो मजलूम सा चेहरा मेरी निगाहों के सामने घूमता रहता। अब मुझे एहसास होने लगा कि कहीं मुझसे कोई गलती तो नहीं हो गई। क्या वो लड़का सच में इसका शौहर था या फिर वो कोई ढोंगी था? लोग तो मुर्दों के कफन तक चुरा लेते हैं, वो तो फिर जवान जहान औरत थी। क्या पता वो लड़का इसके गुर्दे वगैरह बेचकर मुनाफा कमाना चाहता हो। वो लड़की तो थी भी लावारिस, इस तरह तो इसका काम बहुत आसान हो गया होगा। मेरा दिल अनजाने वसवसों से घबराने लगा। मेरा सुकून हराम हो चुका था। मैंने फैसला कर लिया कि मैं इस लड़के से मिलकर हकीकत का पता जरूर लगाऊंगी। मेरे पास तो इस लड़के का कोई अता पता भी नहीं था। मुझे इस लाश की फिक्र चैन नहीं लेने दे रही थी। एक दिन मैंने फैसला किया कि मैं इस लड़के का पता लगाकर ही रहूंगी। इस फैसले ने तो मेरी जिंदगी बदल के रख दी। हुआ यह था कि मैं डॉक्टर साहब के कमरे में गई। मैंने सीधी बात की थी, डॉक्टर साहब, आपने मुझसे कहा था कि मैं एक राज को राज ही रखूं, तो आप मुझे मुमांगा इनाम देंगे। डॉक्टर साहब बोले, मैं अब भी अपनी बात पर कायम हूँ। मैंने डॉक्टर साहब की बात सुनी तो मुझे हौसला हुआ। मैं बोली, डॉक्टर साहब, मुझे इस औरत की बड़ी फिक्र है। मुझे लगता है कि कहीं हमने कुछ गलत न कर दिया हो, इसलिए मैं इस लड़के से मिलना चाहती हूँ, ताकि इस औरत की कब्र एक बार अपनी आंखों से देख लूं, ताकि मुझे तसल्ली हो जाए। डॉक्टर साहब बिना कुछ कहे एक कागज पर मुझे पता लिखकर दे दिया। मैं इनका शुक्रिया अदा करके वहां से चली आई थी। मेरे दिल को बहुत सुकून सा मिल गया था। रात की ड्यूटी खत्म हुई। घर जाकर मैंने कुछ देर आराम किया और फिर मैं इस पते पर को पल्लू में बांधकर सफर पर निकल गई। मुझे नहीं मालूम था कि यह सफर मुझे एक सबक सिखा देगा कि कभी किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए।
میں نے اس پتے پر پہنچ کر اس گھر کو ڈھونڈا، پھر اس گھر کے دروازے پر دستک دی، لیکن یہ دیکھ کر تو میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی کہ دروازے کھولنے والا کوئی اور نہیں بلکہ الشوا خود تھی، ایک مردہ لڑکی جس کی لاش اس کا شوہر دفنانے کے لیے لے جا چکا تھا۔ وہ اب دروازے پر کھڑی تھی، میں تو چکرا ہی گئی تھی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ جس رکشے میں آئی تھی اسی رکشے میں بیٹھ کر واپس لوٹ گئی تھی۔ میرا جسم کانپ رہا تھا، مجھے شدید گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ مجھے لگا میری آنکھوں نے دھوکہ کھایا ہے، لیکن پھر بھی ایک مردہ لڑکی کو اپنے لیے دروازہ کھولتے ہوئے دیکھنا معمولی بات نہیں تھی۔ مجھ پر شدید قسم کا خوف طاری ہو چکا تھا، اسی خوف کے باعث مجھے بخار ہو گیا۔ میں 3 دن بخار میں پڑی رہی، لیکن جب بخار کچھ کم ہوا تو مجھے پھر الشوا کا خیال ستانے لگا تھا۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا تھا اس کو ماننے کے لیے میرا دماغ راضی نہیں تھا۔ بس میں نے اپنی بے سکونی ختم کرنے کے لیے ایک بار پھر سے وہاں جانے کا ارادہ کیا تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ اب تو میں پورا سچ جان کر ہی دم لوں گی۔ کچھ دنوں بعد جب میں مکمل طور پر صحتیاب ہو گئی تو میں پھر سے اس پتے پر پہنچ گئی تھی۔ ایک بار پھر الشوا نے ہی میرے لیے دروازہ کھولا تھا۔ میرے چہرے کا خوف شاید وہ بھانپ چکی تھی، اس لیے بولی تھی، خالہ گھر آئیں، گھبرائیے مت، میں زندہ ہی ہوں، آپ کی پریشانی میں شاید کم کر سکوں۔ میں اس کے ساتھ گھر میں داخل ہو چکی تھی۔ گھر میں ہوں کا عالم تھا، ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، الشوا بیٹا تم تو مر چکی تھی نا، اور وہ تمہارا شوہر وہ کہاں ہے، نظر نہیں آ رہا۔ الشوا بولی، خالہ میں کب مری تھی، میرا شوہر تھا، مرا تو میرا شوہر تھا، اس مرے ہوئے تو 8 ماہ کا عرصہ بیت چکا ہے۔ الشوا کی باتیں سن کر میں تو چکرا کر رہ گئی تھی۔ میں نے اس سے کہا، بیٹا پہیلیاں مت بجھواؤ اور مجھے ساری حقیقت بتاؤ کہ تم کون ہو، تمہاری حقیقت کیا ہے۔ وہ بولی، خالہ میں ایک متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی لڑکی ہوں۔ ہم 3 بہنیں تھیں، میں سب سے بڑی تھی۔ ہمارے گھر 2 وقت کی روٹی ملنا بھی کبھی کبھار مشکل ہو جاتا تھا، اسی لیے میرے والدین جلد از جلد بیٹیوں کے بوجھ سے آزاد ہونا چاہتے تھے۔ میرا رشتہ بچپن میں ہی میرے چاچا زاد کا زن اویس احمد سے طے ہو چکا تھا۔ ہم دونوں کو اس رشتے کی بابت معلوم تھا، اس لیے ہم دونوں میں محبت پروان چڑھ گئی تھی۔ ہماری شادی 1 ماہ بعد ہونا طے پائی تھی۔ ہم دونوں ہی دن گن کر کاٹ رہے تھے، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ میں اپنی امی کے ساتھ ایک قریبی رشتہ دار کی شادی میں گئی تھی، جہاں مجھے ایک بڑے جاگیردار کے بیٹے نے پسند کر لیا تھا۔ ایک ہی ہفتے بعد میرا رشتہ آ گیا۔ میں نے صاف انکار کر دیا، مگر اتنے بڑے جاگیردار کا ہمارے غریب خانے میں آنا کوئی معمولی بات تو نہ تھی۔ ابو تو ان کے آگے پیچھے چلے جاتے تھے۔ ابو نے ان کو بتایا تھا کہ میرا رشتہ میرے چچا کے ہاں طے ہے، اگر ہم نے رشتہ آپ سے جوڑ لیا تو بھائی کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائیں گے، اس کے عوض ہمیں کچھ تو ملنا چاہیے۔ یوں ابا نے مجھے 50 لاکھ میں بیچ دیا تھا۔ جس دن میری بارات تھی ابا نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، الشوا تمہاری وجہ سے تمہاری چھوٹی 2 بہنوں کے رشتے بھی اچھی جگہ پر ہو جائیں گے اور ہمارے گھر سے بھی غربت ختم ہو جائے گی۔ میں خاموش ہی رہی۔ یوں میں بیاہ کر جاگیردار کے گھر آ گئی اور اپنے رشتوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچھڑ گئی تھی، کیونکہ انہوں نے ابو کو 50 لاکھ تھماتے ہوئے یہ شرط رکھی تھی کہ آج کے بعد نہ آپ لوگ الشوا سے ملنے آئیں گے اور نہ ہی الشوا آپ کے گھر آئے گی۔ یہ بات بتا کر الشوا زار و قطار رونے لگی تھی۔ میں نے اس کو دلاسا دے کر چپ کرایا تھا۔ جب وہ تھوڑی سنبھل چکی تو میں خاموشی سے اٹھ کر اپنے گھر آ گئی۔ مجھے الشوا کے ساتھ بڑی ہمدردی محسوس ہوئی، لیکن میں بے بس تھی۔ میں کر ہی کیا سکتی تھی؟ میں اکثر نماز میں اس کے لیے دعا کرتی۔ ایک دن یوں ہی میں نے الشوا کے لیے دعا کی تو دماغ میں ایک دم گھنٹی سی بجی تھی۔ الشوا نے مجھے اپنی شادی کے متعلق تو بتا دیا تھا، مگر اپنے شوہر کے بارے میں اور اپنی موت کے متعلق تو کچھ بتایا ہی نہیں تھا۔ میں بھی کتنی پاگل تھی، الشوا کے آنسو دیکھ کر بوکھلا گئی اور ادھوری بات جان کر واپس آ گئی تھی۔ میرے دل کو بڑا دکھ ہوا، میں نے کتنی مدد کی تھی اس کی، لیکن پھر بھی وہ مجھے اپنا سچ بتانے سے کترا رہی تھی۔ لیکن جو بھی تھا، میں نے دل میں یہ ٹھان لی تھی کہ میں ایک بار پھر الشوا کے گھر جاؤں گی اور مکمل سچ جان کر ہی رہوں گی۔ میں نے بنا کچھ سوچے سمجھے رکشہ روکا اور اس کے گھر جا پہنچی، لیکن مجھے شدید دھچکا لگا تب جب اس کے گھر کے دروازے پر بڑا سا تالا لگا، مجھے منہ چڑھا رہا تھا۔ اس تالے کو دیکھ کر میں نے دل میں سوچا تھا کہ اب الشوا اور اس کی موت کا راز ہی رہ جائے گا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ آگے کیا ہونے والا تھا۔ میں مایوس سی گھر لوٹی تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میرے گھر کے سامنے الشوا کھڑی تھی۔ میں نے دروازہ کھولا اور اسے اپنے ساتھ گھر لے آئی۔ اس کو پانی پلا کر میں نے اس کے پاس بیٹھ گئی۔ میں نے پوچھا وہ یہاں کیسے پہنچی تو وہ بولی، مجھے جو لڑکا ہسپتال سے لے گیا تھا
इसी ने डॉक्टर से आपका पता लेकर दिया है। मैंने कहा ये सब तो ठीक है, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम यहाँ क्या करने आई हो। वो बोली मुझे रहने के लिए ठिकाना चाहिए। मैंने ठिकाना देने की हामी भर ली थी। मैंने इससे कहा था अगर वो बगैर चालाकी के मुझे अपनी जिंदगी की सारी दास्तान सुना देगी तो मैं इसकी कुछ मदद कर सकूंगी। वो रोने लगी। रोते हुए वो अपनी जिंदगी का खुलासा मुझे बताने लगी थी। खाला, मेरी शादी जागीरदार के बेटे से हो चुकी थी। मैंने कड़वा घूंट समझकर पी लिया और अपने शौहर को दिलो जान से अपना लिया था, लेकिन किस्मत ने मेरे साथ वफा न की। मेरी शादी को अभी एक ही हफ्ता हुआ था कि मेरे शौहर दुश्मन की गोली लगने से इस तारे फानी से कूच कर चुके थे। अब ससुराल मेरे लिए जेल बन चुका था। मुझे हर कोई मनहूस कहता। लोग कहते मैंने जागीरदार के बेटे को खा लिया। मेरी सास मुझ पर जुल्म करने लगी। मुझे घर में मुलाजमा से भी कम दर्जा दिया गया। अल्लाह अल्लाह करके मेरी इद्दत पूरी हुई तो मेरे वालिदैन मुझे लेने आए थे, मगर जागीरदार साहब ने इन्हें बेइज्जत करके घर से निकाल दिया। वो बोले कि आप लोग तो अपनी बेटी 50 लाख के एवज बेच चुके हैं, अब यहाँ क्या करने आए हैं। मेरे वालिदैन मायूस लौट गए थे। मेरी जिंदगी इस कैद खाने में दिन ब दिन तंग होती जा रही थी। इन्हीं दिनों मेरी सास को हार्ट अटैक आया था, लेकिन इनकी जान बच गई। वो अस्पताल में ही एडमिट थी। उन्होंने फरमाइश की थी कि अलिशबा ही इनकी खिदमत करे। यूं मैं ड्राइवर के साथ अस्पताल से घर और घर से अस्पताल आती जाती रहती थी। एक दिन ड्राइवर बोला कि वो मुझे पसंद करने लगा है। मुझे इसकी बात शदीद नापसंद आई। मैंने इसको धमकी दी थी कि इसकी सारी असलियत मैं जागीरदार साहब को बता दूंगी। वो बोला जागीरदार साहब को अगर तुम कुछ भी ऐसा वैसा बताओगी तो वो तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेंगे, उल्टा तुम पर ही मजीद सख्ती कर दी जाएगी। मैं खामोश हो गई। यूं वो ड्राइवर मुझसे अक्सर अपनी मोहब्बत का इजहार करता रहता, लेकिन मैंने इसके मुतालिक कभी भी नहीं सोचा था। लेकिन अब हालात बदल चुके थे। जागीरदार साहब का छोटा बेटा मुझ पर मैली नजर रखकर बैठा था। जब मुझ पर इसकी नजर की गंदगी का इंकशाफ हुआ तो मुझे लगा कि मैं तो बहुत बुरी तरह फंस चुकी हूँ। हर कोई तो वहां मेरा दुश्मन था। मुझे वाहिद सहारा ड्राइवर ही नजर आया। इसके साथ निकाह करके कम अज कम मेरी इज्जत तो महफूज रहती ना। यूं मजबूरी के तहत मैंने ड्राइवर से कह दिया कि अगर तुम सच्चे हो तो मुझे यहाँ से आजाद करा लो, मैं तुम्हारी हो जाऊंगी। आगे जो भी हुआ वो आपके सामने है। खाला, वो ड्राइवर मुझसे वफा नहीं कर पाया। वो मुझे आपके घर के दरवाजे के सामने हमेशा के लिए छोड़ गया है। वो डर गया है कि अगर जागीर साहब को मालूम हो गया कि मैं मरी नहीं बल्कि जिंदा हूं तो इसे मौत के घाट उतार देंगे। अलिशबा मुझे ये सब बताकर रो पड़ी थी। इसकी आंखों में बड़ा डर समाया हुआ था। वो वापस मुझे ये सब ही बताना चाहती थी। इसकी मौत का राज अब भी राज ही था, मगर मैंने इस वक्त इसे मजीद कुरेदना मुनासिब नहीं समझा था। मैंने इसे खुले दिल से अपने घर में पनाह दे दी। वो मेरी बेटी ही बन गई थी। मैं खुद तो तनहा रहती थी, इसलिए घर के काम भी मुझे खुद ही करना पड़ते थे। लेकिन अब जब से अलिशबा आई थी इसने सारा घर संभाल रखा था। वो बहुत अच्छी थी, लेकिन शदीद सहमी हुई रहती थी। जब वो काम कर रही होती तो मैं इसके पास चली जाती तो वो अचानक बुखला जाती। वो अक्सर कहती थी मुझे लगा शायद जागीरदारनी आ गई है। इसके हाथों पर जागीरदारनी के मुसालिम के निशान थे। बाजू नील से भरे पड़े थे और दिल छलनी छलनी हुआ पड़ा था। वो काम करते हुए रोती रहती, डरती भी रहती। अभी तो अलिशबा को यह मालूम नहीं था कि मैं इससे चोरी चुपके किसी से राब्ते में थी। अगर इसे यह मालूम हो जाता तो वो तो और डर से मर जाती। मैंने इस इंसान को बता दिया था कि अलिशबा जिंदा है। मुझे नहीं मालूम था कि मैंने गलत किया या दुरुस्त, मगर इसकी मौत के ड्रामे में इसका साथ देना मुझे मुनासिब नहीं लगा था। एक दिन मैंने अलिशबा से कहा था कि तुम तैयार रहना, आज तुमसे मिलने कोई आने वाला है। वो शदीद घबरा गई थी। वो मेरे कदमों में गिर कर बिलक बिलक कर रोने लगी। बोली तो इसकी बातों में पूरे जहान का दर्द समो गया था। खाला, खुदा का वास्ता है मुझे किसी के हवाले मत करो। मैं आपकी नौकरानी बनकर रहूंगी, सारी जिंदगी आपकी खिदमत करूंगी, मगर मुझे जागीरदारों से बचा लो। मेरे साथ मेरे बाप ने भी बुरा किया था, मेरे साथ जागीरदारों ने भी बुरा किया। ड्राइवर ने भी मुझे कहीं मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं छोड़ा। अब आप कहीं मुझे मौत के हवाले मत कर दीजिएगा। मैं बहुत लाचार हूँ। मेरे साथ मेरे अपनों ने भी वफा नहीं की। अगर आपने भी मुझे जागीरदारों के हवाले कर दिया तो वो मुझे भूखे कुत्तों के सामने फेंकवा देंगे। अलिशबा ज़ारो कतार रो रही थी। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई तो वो छोटे बच्चे की तरह सहम कर मुझसे लिपट गई थी। मैंने इसे तसल्ली दी और दरवाजा खोल दिया। सामने खड़े शख्स को देखकर अलिशबा मुझसे लिपट कर फूट फूट कर रो दी। सामने अवैस खड़ा था, अलिशबा के बचपन का मंगेतर। अवैस की भी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। वो रोते हुए बोला,
میں نے تم سے بہت محبت کی تھی الشوا، اس لیے تو آج رب نے مجھے تم سے ملا دیا۔ جب تایا جی نے تمہیں مجھ سے چھین کر کسی اور کو سونپ دیا تھا تو تب بھی میرے دل میں تھی، پھر جب تمہاری موت کی خبر آئی تو دل نے اس خبر کو بھی جھٹلا دیا تھا۔ میرا دل جب تک دھڑکتا رہے گا مجھے اس بات کا یقین رہے گا کہ تم زندہ ہو۔ الشوا اب بھی رو رہی تھی۔ اویس نے الشوا سے اس کی موت کی خبر کے متعلق پوچھا تو وہ بولی، جاگیردارنی جی مجھے اپنے بیٹے کی مجرم سمجھتی تھی، وہ مجھ پر زندگی حرام کر دینا چاہتی تھی، وہ چاہتی تھی کہ میں ایک ایک لمحہ اذیت میں گزاروں، اس لیے تو جب ابو مجھے لینے گئے تو انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا۔ ڈرائیور چونکہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا اس لیے اس نے ایک منصوبہ بنایا، اس منصوبے کے تحت اس نے مجھے نیند کی گولیاں دے ڈالی، میں بے ہوش ہو گئی تو اس نے گھر میں شور ڈال دیا کہ الشوا بی بی نے خودکشی کر ڈالی ہے۔ پوری حویلی ہل کر رہ گئی۔ جاگیردارنی جی کسی صورت نہیں چاہتی تھی کہ میں مروں، اس لیے انہوں نے مجھے ہسپتال بھجوا دیا۔ ڈرائیور نے اپنے ایک دوست ڈاکٹر سے مل کر پہلے ہی بات طے کر لی تھی، اس لیے اس نے بڑے جاگیردار کو بتایا تھا کہ الشوا انتقال کر چکی ہے۔ خودکشی کا کیس پولیس کیس ہوتا ہے، اگر آپ معزز لوگ ہیں تو آپ یہاں سے چلے جائیں، ہم اس لاش کو لاوارث کہہ دیں گے اور خود ہی اس کی تدفین بھی کر دیں گے۔ جاگیردار صاحب نے ان کی بات مان لی اور یوں وہ مجھ سے جان چھڑا کر چلے گئے۔ خالہ ڈرائیور نے آپ سے جھوٹ بولا تھا، وہ میرا شوہر نہیں تھا، نہیں ہم نے گھر سے بھاگ کر شادی کی تھی، وہ تو بس آپ کی ہمدردی بٹورنا چاہتا تھا۔ ڈاکٹر نے اس سے پہلے ہی بات کی ہوئی تھی، یوں وہ مجھے ایک کرائے کے مکان پر چھوڑ کر چلا گیا تھا، پر روز 10 منٹ کے لیے آ کر وہ میری خیریت معلوم کر جاتا، پھر مجھ سے نکاح کرنے والے وعدے پر قائم نہ رہ سکا اور مجھے آپ کے گھر چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ اویس الشوا کی باتیں سن کر اسے تسلی دینے لگا تھا، پھر وہ میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور بولا، خالہ کیا آپ اپنی بیٹی کا رشتہ مجھ سے کریں گی؟ میں مسکرا دی اور بولی، ہاں اویس بیٹا، میری الشوا آج سے تمہاری ہوئی۔ پھر میں نے اور اویس نے جھٹ پٹ مولوی صاحب کا انتظام کیا اور ان دونوں کا نکاح پڑھوا دیا۔ میں نے ان دونوں کو اپنے گھر میں پناہ دے رکھی تھی۔ اویس الشوا کو اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا تھا کیونکہ ہر طرف تو اس کی موت کی خبر پھیلی ہوئی تھی۔ یوں اللہ نے مجھے بڑھاپے کی عمر میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی سے نواز دیا۔ الشوا نے اپنی زندگی میں بہت دکھ دیکھے تھے مگر اب اویس کے ساتھ بہت خوش ہے، اس کو دیکھ کر میں بھی خوش ہو جاتی ہوں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے دو محبت کرنے والوں کو آپس میں ملانے کا ذریعہ بنا دیا۔